वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर बताएं आपको कि साबिक वज़ीर ख़ारजा और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना है कि अवाम ने पीपल्स पार्टी को मौका दिया तो अपने इदारों को तगड़ा करेंगे, अवाम को उनका हक और सहूलत देंगे। मुल्तान में एक तकरीब से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा तालीम पर तवज्जो दी, पसमानदा इलाकों के बच्चों को भी तालीम की सहूलतें मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हमारे लोग बासलाहियत हैं, लिहाजा कोशिश है अपने अवाम को भी आला तालीम की सहूलतें फराहम करें। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि गुज़िश्ता एक साल जनूबी पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान सैलाब से मुतासिर हुआ। अगर सही तरीके से वसाइल खर्च हों तो अच्छे इदारे बन सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमेशा तालीम की बात की। पीपल्स पार्टी पसमानदा इलाकों में सहूलतें देने के लिए कोशा है। पसमानदा इलाकों के बच्चों को भी तालीम मिलनी चाहिए। सेहत और तालीम में किसी भी किस्म की रुकावट नहीं होनी चाहिए। बुलेटिन के सिलसिले को आगे बढ़ाते वक्त बताएं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि किसी मोचरे को यरगमाल बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। दौरा गिलगित में इदारा अमराज क्लब में OPD के इफ्तिताह के मौके पर गुफ्तगू करते हुए निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर किसी और मुल्क की एजेंसी नहीं, सिर्फ मुल्की इदारों का असर होगा। किसी और से कोई उम्मीद या खुशफहमी है तो दूर कर लें। उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान के तमाम मसाइल आईनी तरीके से हल किए जाएंगे। आईनी सवालात के जवाब आज ढूंढ रहे हैं और उनके जवाब जल्द अवाम तक पहुंचाएंगे। अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि किसी भी नशिस्त के लिए बोली नहीं लगे, हम बोलियां लगाने नहीं, बोलियों का गला घोटने आए हैं। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि गिलगिती लोगों के लिए पैगाम लेकर आया हूं कि एक दूसरे के हुकूक का एहतराम करें। वर्दियों की हुकूमत के साथ दूर करेंगे। गिलगित की भाईचारा यहाँ के समाज और इक़्तिदार में है। वज़ारत ख़ज़ाना, वज़ारत तवानाई और IMF के दरमियान बिजली बिलों पर रिलीफ के मामले में पेशरफ नहीं हो सकी। IMF ने पाकिस्तान से बिजली खुद पैदा करने वाली सनतों को दी गई बरात वापस लेने का मुतालबा कर दिया। IMF ने मुतालबा किया है कि बिजली बनाने वाली सनतों के लिए गैस निरखों में फौरी तौर पर इजाफा किया जाए। बिजली बनाने वाली सनतों के लिए गैस निरखों में इजाफा जुलाई 2023 से नाफिज किया जाए। IMF ने हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि बिजली बनाने वाली सनतों के लिए रियायती टैरिफ ख़त्म करके निरखों में इजाफे का प्लान फराहम किया जाए। IMF का ये मुतालबा भी है कि सार्फिन को रिलीफ के लिए पावर सेक्टर का निज़ाम दुरुस्त किया जाए। बिजली बिलों पर रिलीफ प्लान के IMF शराइत पर अमल दरामद के लिए वक्त मांगा गया है। FBR ने कौमी एयरलाइन PIA के तमाम बैंक अकाउंट बहाल कर दिए। तर्जुमान PIA ने बैंक अकाउंट बहाल होने की तस्दीक की है। FBR ने फेडरल एक्साइज ड्यूटी की अदम अदायगी पर PIA के बैंक अकाउंट मुंजमद किए थे। बैंक अकाउंट्स मुंजमद होने से PIA को माली मुश्किलात का सामना था और बैंक अकाउंट मुंजमद होने से मुलाजमीन को अगस्त की तनख्वाह जारी करने में ताखीर हुई। वाज़ेह रहे कि PIA को फंड की कमी का सामना था, जिसकी वजह से मुल्की और कुछ बैरून ममालिक जाने वाली फ्लाइट का ऑपरेशन मुतासर हुआ था, जिसके अमले की तनख्वाहें भी अदा नहीं की गई थीं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने साइफर केस में चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के जुडिशल रिमांड में 26 सितंबर तक तोसी कर दी। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद उल करनैन ने अटक जेल में साइफर केस की समाअत की। FIA को 26 सितंबर तक चालान जमा करवाने का हुक्म दिया। चेयरमैन PTI की लीगल टीम के 9 वकला को अटक जेल जाने की इजाज़त दी गई थी, जबकि साइफर केस की तहकीकात करने वाली FIA की टीम भी अटक जेल पहुंची। दूसरी जानिब साइफर केस की समाअत में शाह महमूद कुरैशी को हथकड़ी लगाकर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत में पहुंचाया गया। इस मौके पर जज अबुल हसनात उल करनैन ने अदालती अमले ने शाह महमूद कुरैशी को बताया कि साइफर केस में आपकी कल के लिए दरख्वास्त ज़मानत मुकर्रर है। शाह महमूद कुरैशी ने सवाल किया, क्या मुझे जुडिशल कॉम्प्लेक्स आना होगा? अदालती अमले ने जवाब दिया कि नहीं, दरख्वास्त ज़मानत पर आपको कल जुडिशल कॉम्प्लेक्स नहीं आना पड़ेगा। जज अबुल हसनात अटक गए हुए हैं, आपको आज हाजिर लगाकर वापस भेज देंगे। जो अगली तारीख चेयरमैन PTI के केस की होगी वही आपकी होगी। बाद ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद उल करनैन ने चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के जुडिशल रिमांड में 26 सितंबर तक तोसी कर दी। PTI के वाइस चेयरमैन और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अगर मुल्क से गद्दारी की है तो फांसी पर लटका दिया जाए, कबूल करूंगा। इस्लामाबाद के खुसूसी अदालत ने साइफर केस की समाअत के सिलसिले में शाह महमूद कुरैशी को पेश किया गया, जिस दौरान मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि हमें मुल्क अजीज है और मुझे यकीन है मैंने कभी मुल्क से गद्दारी नहीं की।
انہوں نے کہا کہ موت برحق ہے، جہاں قید ہوں چند قدم دور پھانسی گھاٹ ہے۔ اعتماد سے کہتا ہوں ملک کا وفادار ہوں، اگر ملک سے غداری کی ہے تو پھانسی گھاٹ پر لٹکا دیا جائے، قبول کروں گا۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین ایک ہی تھے اور ہیں، کوئی ابہام نہیں۔ میں نے پاکستان کے مفادات کو اولویت دی۔ ملک معاشی اور آئینی بحران کا شکار ہے جس کا حل شفاف انتخابات ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ذاتی انا سے بالاتر ہو کر سوچنا ہوگا، ملک مشکل میں ہے، اپنے رویوں پر سب کو نظر ثانی کرنی ہوگی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ نواز شریف کی نااہلی ختم ہو چکی، ان کو جس کیس میں سزا ہوئی وہ کمزور ہے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ وہ اپنی سزا کے خلاف نظر ثانی اپیل کریں گے جس میں ضمانت یقینی ہے۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ فروری کے پہلے ہفتے میں الیکشن ہوں گے، حلقہ بندیوں کے بعد انتخابات ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ حلقہ بندیوں کا عمل شروع ہونے کے بعد صدر انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کر سکتے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ الیکشن سے قبل ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی ہے۔ پیپلز پارٹی کی تنقید کا کوئی جواز نہیں، پی پی کو انتخابات سے قبل ٹرانسفر پوسٹنگ کا بیانیہ سوٹ کرتا ہے۔ متحدہ قومی مومنٹ پاکستان کے رہنما مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ جو لوگ سانیہ بلدیہ فیکٹری میں ملوث نہیں تھے انہیں سزا دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ فیکٹری کی بیسمنٹ میں ایک لکڑی کا فلور تھا۔ جے آئی ٹی نے کہا کہ فیکٹری میں آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی ہے۔ جے آئی ٹیز نے یہ نہیں کہا کہ آگ باہر سے کسی نے لگائی۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ عدالت میں آج تک صحنی سے متعلق ایک ویڈیو نہیں دکھائی گئی۔ بلدیہ فیکٹری کے مالکان گرفتار ہوئے جن کی ضمانت لاڑکانہ سے ہوئی۔ اب یہ فیکٹری مالکان ملک سے باہر ہے اور ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عدالت نے بلدیہ فیکٹری کیس کا فیصلہ شواہد کی روشنی میں نہیں دیا۔ فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست دائر کریں گے۔ ایم کیو رہنما نے یہ بھی کہا کہ بلدیاتی انتخابات میں حلقہ بندیوں کے ایشو پر حصہ نہیں لیا تھا۔ پیپلز پارٹی نے یو سیز کم کی لیکن ہماری کوشش کے بعد 56 یو سیز کا اضافہ ہوا۔ عام انتخابات نئی حلقہ بندیوں کے تحت ہونے چاہیے۔ آئی سی سی ون ڈے پلیئرز کی رینکنگ جاری کر دی۔ ون ڈے بیٹرز میں پاکستان کے کپتان بابر اعظم کا پہلا نمبر برقرار ہے، جبکہ امام الحق ایک درجے تنزلی کے بعد 5ویں نمبر پر چلے گئے۔ آئی سی سی کی جانب سے جاری کردہ رینکنگ کے مطابق بھارت کے شبمن گل دوسرے، جنوبی افریقہ کے رشی وین ڈر ڈوسن تیسرے اور آسٹریلیا کے ڈیوز وارنر ایک درجے ترقی کے بعد چوتھے نمبر پر آ گئے۔ جنوبی افریقہ کے کوئنٹن ڈی کاک ایک درجے ترقی کے بعد 7ویں اور بھارتی کرکٹ ٹیم کے کپتان روہت شرما ایک درجے تنزلی کے بعد ترقی کے بعد 9ویں نمبر پر آ گئے ہیں، جبکہ پاکستان کے فخر زمان ایک درجے تنزلی کے بعد 10ویں نمبر پر چلے گئے۔ ون ڈے بالرز کی رینکنگ میں آسٹریلیا کے جوش ہیزل ووڈ پہلے، مچل سٹارک دوسرے، ٹرنیٹ والڈ تیسرے نمبر پر موجود ہیں۔ آسٹریلیا کے ایڈم زیمپا ایک درجہ تنزلی کے بعد چوتھے نمبر پر چلے گئے، جبکہ بھارت کے کلدیپ یادو ایک درجے ترقی کے بعد 7ویں نمبر پر موجود۔ افغانستان کے راشد خان ایک درجے تنزلی کے بعد 8ویں نمبر پر آ گئے ہیں اور پاکستان کے شاہین شاہ افریدی 10ویں اور حارث رؤف 21ویں نمبر پر موجود ہیں۔ ون ڈے آل راؤنڈرز میں بنگلہ دیش کے شکیب الحسن کا پہلا نمبر برقرار ہے۔ ایشیا کپ کے سپر 4 مرحلے میں بھارت نے سری لنکا کو 41 رن سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ بھارت کے 214 رن کے تعاقب میں سری لنکا کی پوری ٹیم 42ویں اوور میں 172 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ سری لنکا کی طرف سے دونیت ولاگ نے ناٹ آؤٹ 42 رن کے ساتھ نمایاں رہے۔ اس کے علاوہ ڈی سلوا 41 اور چارلس سلنگا نے 22 رنز بنائے، جبکہ سدھیر سما وکرما 17 اور کوشل مینڈس 15 رنز بنا سکے۔ بھارت کی جانب سے کلدیپ یادو نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، جبکہ رویندرا جڈیجا اور جسپریت بمراہ نے 2 وکٹیں حاصل کیں۔ اس جیت کے ساتھ بھارت ایشیا کپ کے فائنل میں پہنچ گیا۔